लोरालाई मवेशी मंडी में सहूलियात का फुकदान है। व्यापारी खुले आसमान तले जानवर रखने पर मजबूर। साया ना होने की वजह से कई जानवर बीमार। कोरोना और कांगू वायरस के फैलने का खदशा। आवाम का डीसी लोरालाई से आर्जी साया बनाने और पीने के लिए साफ पानी भी मुहैया करने की दरख्वास्त। दूसरी तरफ महंगाई के बाइस गरीब आदमी के लिए सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी भी मुश्किल हो गई। मज़ीद जानते हैं नेमतुल्लाह। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मवेशी मंडी लोरालाई में। यहाँ पे मेरे साथ कुछ ख़रीदार मौजूद हैं, उनसे जानना चाहेंगे कि वो क्या कहते हैं महंगाई के हवाले से और यहाँ पे जो सूरत हाल है कोरोना वायरस के और कांगो वायरस के हवाले से इन लोगों का क्या कहना है, और इसके अलावा यहाँ पे हुकूमत की जानिब से क्या फैसिलिटीज़ मुहैया किया हुआ है। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो यहाँ पे कोई किसी किस्म का कोई इंतज़ाम नहीं किया गया हुआ है साये के हवाले से। तो इस वक्त मेरे साथ एक शहरी मौजूद है, मैं इनसे जाना चाहूँगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं उम्मत मुस्लिमा को एडवांस ईद मुबारकबाद देता हूँ। उसके बाद आज हम यहाँ मवेशी मंडी आए हैं, तो हम जिस हर तरफ देख रहे हैं, हर तरफ जा रहे हैं, हम ख़रीदारी कर रहे हैं, तो यहाँ महंगाई जो है वो आसमान से बातें कर रही है। और यहाँ गवर्नमेंट के हवाले से जो फैसिलिटीज़ है वो बिल्कुल नाकिस है, नाकाफ़ी है। यहाँ टेंट के हवाले से कोई साया मौजूद नहीं है, यहाँ कोई टेंट गवर्नमेंट की जानिब से नहीं लगाई गई है। और यहाँ जो सरकारी रेट है या सरकारी नरखामा है वो नहीं है। और यहाँ पे पानी का साफ़ पानी की सहूलियात नहीं है। तो यहाँ जो लोग हैं वो बहुत मुतासिर हो गए हैं, क्योंकि ये सुन्नत इब्राहिमी है और मुसलमान को ये करना होगा। तो इस हवाले से यहाँ मवेशी मंडी में हम आए हैं। यहाँ बहुत महंगाई है और हर गरीब, हर वो आदमी जो कुर्बानी की साथ रखते हैं वो मजबूर है इस हवाले से कि महंगाई बहुत है। तो गवर्नमेंट के हवाले से भी हम बात करते हैं कि यहाँ साये का कोई बंदोबस्त नहीं। और यहाँ मवेशी जानवर को जो वैक्सीन लगाई जाती है उस हवाले से वो इकदाम नहीं किए गए हैं। तो हम गवर्नमेंट से ये मुतालबा करते हैं कि यहाँ जो आवाम है, जो मवेशी है, जो जानवर है, उनको वैक्सीन लगाई जाए और यहाँ साये का बंदोबस्त इनको कराएं। इन लोगों के लिए कोई सहूलियात नहीं है। यहाँ पे चाहिए थे हुकूमत को, डीसी साहब से हम गुजारिश करते हैं कि वो यहाँ के लोगों को टेंट, तरपाल, साया मुहैया करे। यहाँ के जो ख़रीदार आते हैं और यहाँ के जो क्या नाम लेते हैं, यहाँ के जो व्यापारी है, इनके लिए टेंट, पानी का बंदोबस्त किया जाए ताकि ये लोग आसानी से अपना ये 3-4-5 दिन आसानी से गुजारे और कोई मुश्किलात का सामना हो। यहाँ पर तो बहुत सी मुश्किलात का सामना है। यकीनन जून का महीना है, जुलाई का महीना है, गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। लेकिन यहाँ के आवाम को चाहिए, यहाँ के डीसी साहब को चाहिए, यहाँ के मिनिस्टर साहब को चाहिए, यहाँ के और क्या नाम लेते हैं एक म्यूनसिपल कमेटी को चाहिए कि यहाँ के लोगों को साया मुहैया करे, पानी मुहैया करे। और इसके अलावा यहाँ के लोगों के लिए और सहूलियात मुहैया करे ताकि ये लोग आसानी से ये 3-4-5 दिन गुजारे। ورور په گنج خالا د ته ویني ته کسره ګرمي د دا ټین تر پنجاب تقریبا 2 سنټیګریډ ګرمي دلته ډیره زیاته د وبنسه د چشنګ وب سایه نسته. ورور سرکار به خې داسې په کم نظر ته کتلی دي او کواټران دلته څه کواټران جوړ کړی دي دا بند. ورور د سایه بندوبست سرکار اوي کی کلیا سرکار ستالیا موږ عوامي ورور د وبو بندوبست دراوي کی یو ټینکي وب خالي دلته سرکاري راتلای موږ بچشلې د خلک راځي دلته یدان اخی دوغ به یو غړه پکې یو بندوبست موږ د گاج نسته مسؤل د پراکشي د پر پسد 200 راځه اخی خو یو سایه درا جوړ کی سیستم دراته جوړ کی د سرکار ټیکس موږ ملامت موږ به ورکو او یو سایه خو بیا موږ سرکار حق د سرکار راکی هر ځای گنجونه دي مسؤل دی پرچانې دي دلته کواټران ستا مګر دا شل کاله کېږي 50 کروڑه پر لګیدل کی دی پیدا موږ ته یو نه در رسیدل لموږ د مسؤل سرکار واخی موږ په مسؤل ملامت سرکار د موږ ته سایه را جوړ کی موږ ته د شنګ وبرا کی طالبونه درا جوړ کی هغه بیا بیرته دوی ته پاغي حساب کې وروزي خدل د مسؤل پراکشي چا د ټیکا ورکی ورور دوی بانګ دوی ته به څه شي به کروزي موږ بم لږ پاس راځي. نو موږ دغه سوال دی غواړو چې ورور دومره وبو نه لرو. موږ ته د اوبو ګلاس په 10 روپۍ دلته راکېږي بیا یې موږ شو مسافر راځي دلته د خرید والا خلک راځي یو پسه کوي. موږ د وپاریان یو، موږ د سایې او د اوبو ډېر ضرورت لرو او پاتې څو ګراني ورځانې د خدای په لاس دی لا 2000 تر 4000 پسه چلېږي. هغه موږ وپاریان یو نیمه یاخو نیمه خرڅوو خو خالی په دغه چې موږ ډېر کریاب یو چې د اوبو او د سایې موږ ډېر سوال ته کوو چې موږ دغه مزورت غواړو چې موږ ته دا شی جوړ شي. کوي یار له خلکو د خلکو د عوام د غریب عوام باندې چال ده دلته ډیره سخته ګرمي ده. خلک د یو ټاټ سره راوړی دا هم د کورو راوړي دي دلته اوبه نشته
سایه نسته دا ډي سي خو ځان ګر سره ازرایي نه موږ په عوام کې نه حسابي دا ګنج والا نو وروره موږ له ډي سي له ای سي له تحصیلداره له لورلایي له منسټره له هره چا دا خواست کوو د لورلایي ضلع په واک کې یا واک سره یې له هغه موږ دا خواست کوو چې دلته سایه ور جوړه کړي د اوبو بندوبست وکړي دلته ډېر ضرورت دی سایې ده دا ګرمي کې مالونه نه جوړه کېږي هر سړی وروره مالونه راوړي دا ګرد بیماره شي د لمر له وجې نو موږ له سرکاره دا خواست کوو چې دوی سایه را جوړه کړي نه سپرې شته نه دواوې شته یو شی نشته دلته که ډاکټران څه وایي هغه غلط وایي یو شی تر موږ پورې نه را رسېدلي نه یې راکړي دي وروره یوه ټینکۍ اوبه راوړي پړی ور واچوي وایي دا سپرې دي دواوې دي یو شی نشته دلته مالونه بیماري کوي دا لمر له وجې امامزاد علي دی دا لورلای گنج دی مونږ په دې کې دلته بیپار کو اغستلو هم کو خرڅولو هم کو او نور ډېر زیات تیز دی د نور د لاسه د ګرمۍ د لاسه دلته اغستلو والا څوک نشي راتلی وروره چې راشي سارېږي نه واپس ځي ګراني هم ډېره زیاته ګراني ده بل وروره دلته نه د سایې څه پروګرام شته نه د اوبو څه پروګرام شته دلته مالونه دي وروره د چا هغه څنګه شي د چا څنګه شي د سرکار د طرفه یو انتظامات نشته دا گنج کې ولاړ یو نه اوبه شته نه سایه شته ورو په اوبو پسې ورو تږي ګرځو نه سایه شته نه شی دغه رشخو لاندې ناست یو دغه اوبو شی د موږ ته را جوړ کړي روډ جام دی आपने देखा यहाँ लोगों से आपने सुना भी है कि यहाँ पे हुकूमत की जानिब से किसी किस्म की कोई सहूलियात मुयसर नहीं है हत्ता कि अगर देखा जाए यहाँ पे सिर्फ एक बैनर लगाया हुआ है बकरा मंडी लोरलाई का इसके अलावा म्यूनसिपल कमेटी के जानिब से किसी किस्म का कोई भी ऐसा इकदाम नहीं उठाया गया जिससे यहाँ के जो व्यापारी हो या जो यहाँ पे ख़रीदने या फरोख्त करने वाले हो उनके लिए किसी किस्म का सहूलियत नहीं है और अगर देखा जाए कोरोना के हवाले से तो यहाँ पर SOPs पर किसी किस्म का कोई अमल दरामद नहीं किया गया है इसके अलावा कांगो वायरस की भी बात की जाती है तो यहाँ पे कांगो वायरस पर भी कोई अमल दरामद नहीं किया गया ना यहाँ पे कोई टीके लगाए गए हैं जानवरों को ना यहाँ पे कोई स्प्रे किए गए हैं और इसके अलावा यहाँ देखा जाए महंगाई को तो यहाँ आवाम ने आपने खुद देखा यहाँ के लोग कह रहे हैं कि यहाँ पे महंगाई आसमान को छू रही है यहाँ पे कोई भी आदमी जो है गरीब आदमी जानवर खरीदने की सकत नहीं रखते जी।